अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मेरी हदीस का मौजू है इस्तग़फ़ार, दिलों की सफ़ाई। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, दिलों पर भी जंग लग जाता है जैसे तांबे पर जंग आ जाता है, और दिलों का जंग दूर करने वाली चीज़ इस्तग़फ़ार है। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, इस हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने ही मुख्तसर और जामे अल्फाज में हमें एक बहुत ही प्यारी मिसाल के साथ समझा दिया है कि किस तरह से हमारे दिलों को, हम अपने दिलों के जंग को दूर कर सकते हैं। अभी देखिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या मिसाल हमें दी है। आप फरमाते हैं कि तांबे पर भी जंग आ जाता है। ये मिसाल इतनी आम है कि आप इसको अपने एक्सपीरियंस में, अपने घर में, अपनी आंखों के सामने हज़ार बार देखते होंगे। आपने हज़ार बार देखा होगा कोई ऐसी लोहे की चीज़, ऐसी तांबे की चीज़ जो आपके घर में एक ही जगह पर पड़ी है और आप उसका ध्यान नहीं रखते, आप उसका ख़याल नहीं रखते और उसको कभी भी उसको इस तरह से उठा के एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जाते और उसकी सफाई सुथराई नहीं करते, तो क्या होता है, उसे जंग खा जाता है, वो जंग आलूद हो जाती है। बिल्कुल इसी तरह हमारे दिलों की हालत है। अगर हम अपने दिलों की देखभाल नहीं करते, उनकी सफाई नहीं करते, उनका ख़याल और ध्यान नहीं रखते, तो फिर क्या होता है, इसी तरह हमारे गुनाह भी हमारे दिलों को एक दिन जंग आलूद कर देते हैं। और फिर जंग आलूद होने से क्या नज़र आता है, ये तजर्बा भी हमने हज़ार बार किया है कि लोहे की किसी चीज़ को अगर जंग लग जाता है तो आप लाख चाहने के बावजूद भी अपनी उस लोहे की चीज़ को दोबारा उसी हालत में नहीं रख सकते। लेकिन मैं आपको एक खुशखबरी सुनाती हूँ इस हदीस के थ्रू कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखे बयान फरमाया है कि जिस तरह से तांबे पर जंग आ जाता है, दिलों को भी जंग लग जाता है। लेकिन अगर तांबे पर जंग आ जाता है तो वो वाक़यातन ही अपनी असल शक्ल खो देता है और कभी भी पुरानी शक्ल में वापस नहीं आ सकता और जंग उसे अपनी असल शक्ल से ख़त्म कर देता है। लेकिन अगर दिलों पर जंग लग जाए तो दिलों को वापस लाया जा सकता है, दिलों के अंदर दोबारा से शगुफ्तगी बहार आ सकती है। उसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तरीका बयान फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दिलों का जंग दूर करने वाली चीज़ इस्तग़फ़ार है। अगर कोई भी इंसान हो, जैसा भी बड़ा गुनाह लेकर आ जाए, छोटा गुनाह लेकर आ जाए, वो जिस भी नौइयत का गुनाह हो, अगर वो गुनाहगार है और वो इस बात का एहसास उसके दिल को हो चुका है कि वो गुनाहगार है, उससे गुनाह हो चुका है और वो गुनाह नादानस्तगी में, गलती में और ना जाने किस जोश में आकर उसने कर लिया है, लेकिन अब है कि उसे एहसास हो रहा है कि मेरे से ये गलती हो चुकी है, तो फिर वो क्या करे, वो अल्लाह के हुज़ूर हाज़िर हो जाए। और अल्लाह के हुज़ूर हाज़िरी के लिए कोई बहुत लंबे चौड़े काम की ज़रूरत नहीं होती। हल्का सा दिल में एहसास पैदा हो जाना, चेहरे पर एहसास शर्मिंदगी पैदा कर लेना और उसके आसार नज़र आना कि उसको एहसास हो रहा है कि उसने गलत किया है। जब ये एहसास उसके अंदर ज़िंदा होता है तो वो एक ही बार अपने दिल में, अपने दिल से अपने रब को पुकारता है और बहुत ही शगुफ्तगी और बहुत ही आजिज़ी और बहुत ही इनकिसारी के साथ मेरे अल्लाह को पुकारता है। और जब कहता है ना, ए अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, ए अल्लाह मेरे से गलती हो गई, अल्लाह मैं तेरा ही तो बंदा हूँ, तू मुझे माफ़ कर दे। जैसे ही वो अल्लाह से माफ़ी मांगता है तो एक मोजज़ा हो जाता है। अल्लाह ऐसी उसकी तौबा को कबूल फरमाते हैं कि उसके गुनाह के तमाम साबिक़ा आसार तक ख़त्म कर देते हैं। उसने जो गुनाह किया उसको बिल्कुल मिटा दिया जाता है और उसको बिल्कुल ऐसा ही कर दिया जाता है जैसा उसने कभी गुनाह किया ही ना हो।
یہ کتنا بڑا معجزہ ہے۔ آپ ساتھیوں جانتے ہیں کہ دنیا میں جتنی بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتیں عطا فرمائی ہیں، جتنے اللہ کے کرم ہیں، جتنی نوازشیں ہیں، جتنا کچھ اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، ان میں سب سے بڑی نعمت کیا ہے کہ اللہ اپنے بندے کو توبہ کا موقع دیتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی انسان غلطی کر لے اور اس کے بعد وہ چاہتے ہوئے بھی اپنے اللہ کو نہ منا سکے، تو میری بہنوں، میرے عزیزوں، میرے ساتھیوں، آپ اندازہ لگائیے کہ پھر کیسے وہ اللہ کے حضور حاضر ہو کر کیسے وہ اللہ کو منائے۔ اس کے پاس یہ طریقہ ہی نہ ہو تو وہ کیسے اللہ کو منائے گا، کیسے اس جنت تک پہنچ پائے گا، کیسے وہ اپنے آپ کو جہنم سے بچا سکے گا۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ اللہ نے جتنی بھی نعمتیں عطا کی ہیں، اگر ان میں سے کوئی نعمت چھن بھی جاتی ہے تو اس پہ گزارا ہو سکتا ہے، لیکن اگر انسان کی توبہ کا اگر ایک دروازہ اللہ بند کر دے تو انسان کی ساری نعمتیں جو انسان کے پاس ہیں وہ اس کے کسی کام نہیں آنے والی۔ تو اللہ کا یہ سب سے بڑا احسان، اللہ کا یہ سب سے بڑا کرم ہے اپنے اس بندے کے اوپر، جو اس نے اپنے بندے کو عطا کیا کہ وہ توبہ کرے اور اللہ کے حضور حاضر ہو جائے اور اپنے سابقہ گناہوں پر شرمندگی کا اظہار کر کے اپنے لیے ایک نئی زندگی کا آغاز کر سکتا ہے۔ یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، اور اس نعمت پر اتنا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کبھی نہیں بھولیں کہ میرے اللہ کا یہ کتنا بڑا احسان ہے۔ الحمدللہ، اللہ تو نے مجھے یہ ایسا ضمیر عطا کیا جس میں مجھے آواز سنائی دیتی ہے، میرے کانوں کو آواز سنائی دیتی ہے، مجھے کوئی ہر وقت ایک طرح سے مجھے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ لوٹ آؤ، اللہ کی طرف لوٹ آؤ، استغفار کی طرف لوٹ آؤ، اللہ کو منانے کی طرف لوٹ آؤ۔ منا لو آج اللہ کو، اس سے پہلے کہ اللہ توبہ کے دروازے بند کر دے۔ اللہ توبہ کے دروازے کب بند کرتا ہے؟ اللہ توبہ کا دروازہ اس وقت بند کرتا ہے جب انسان نزا کے وقت میں موت کے فرشتوں کو دیکھ لیتا ہے۔ اس سے پہلے تک انسان کے اوپر توبہ کے دروازے کھلے رہتے ہیں۔ تو عزیز ساتھیوں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ میری زندگی کا ہر لمحہ مجھے اللہ کے حضور ندامت کا احساس اپنے اندر پیدا کرتے ہوئے، توبہ استغفار کرتے ہوئے اپنی زندگی کو قدم با قدم آگے بڑھانا ہے۔ اگر میرے سے اے اللہ، میں تو انسان ہوں نا، میرے اندر نسیان ہے، میں بھولنے کی عادی ہوں، میں بھول جاتی ہوں۔ اللہ، میں تجھ سے وعدے کرتی ہوں، میں اچھا بننے کی کوشش کرتی ہوں، لیکن کیا ہے کہ میں بھول جاتی ہوں، پھر دنیا کی اور حالات کے دریا میں بہہ جاتی ہوں۔ میرے اللہ، مجھے معاف کر دے۔ ہر روز توبہ استغفار کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اپنی مجالس میں پورا ایک مجلس میں 100 بار استغفار کیا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ اور ہم اتنے گناہ گار ہیں کہ پورے دن میں بھی ہم سے ایک دفعہ ایک تسبیح استغفار کی نہیں ہوتی، جبکہ میرے نبی تو گناہوں سے بھی پاک تھے۔ سبحان اللہ۔ تو میری بہنوں، میرے عزیز ساتھیوں، آپ سب اپنے دلوں کا زنگ دور کیجئے۔ جب ہمیں یہ محسوس ہونے لگتا ہے نا کہ میری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، میرے حالات میں تبدیلی نہیں آ رہی، تو سمجھ لیجئے ہم استغفار سے بہت دور ہیں، ہم توبہ سے بہت دور ہیں، ہم گناہوں میں بہت زیادہ آگے نکل چکے ہیں۔ ہمیں اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، اللہ کی طرف لوٹ آنا چاہیے۔